आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने हिमाचल प्रदेश के शहर ऊना को दिल्ली से जोड़ने के लिए वंदे भारत एक्सप्रेस रेलगाड़ी को झंडी दिखाकर रवाना किया। उन्होंने इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ऊना को कौम के नाम वक्फ किया। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने कनेक्टिविटी और सियाहत को फरोग देने की गरज से आज शिमाल मशरक में 2 रेल खिदमात का झंडी दिखाकर आगाज किया। वजीर खजाना निर्मला सीतारमण ने कहा है कि 2023-24 के मरकजी बजट में तरक्की आला तरजीहात में शामिल होगी। बैनुल-अक़वामी मालियाती फंड ने फायदों की बराह रास्त मुंतकली जैसी फलाही स्कीमों में टेक्नोलॉजी पर मबनी जिद्दत तराजी के लिए भारत की तारीफ की है। और क्रिकेट में भारत बांग्लादेश के सिलहट में थाईलैंड को हराकर खवातीन के एशिया कप के फाइनल में पहुंच गया है। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने हिमाचल प्रदेश के ऊना से नई दिल्ली के लिए वंदे भारत एक्सप्रेस को झंडी दिखाकर रवाना किया। ये मुल्क में मुतारिफ कराई जाने वाली चौथी वंदे भारत रेलगाड़ी है। इस रेलगाड़ी के चलने से खित्ते में सियाहत को फरोग देने में मदद मिलेगी और आमदरफ्त का तेजतर और सहूलतों से लैस एक बेहतर जरिया फराहम होगा। जनाब मोदी ने ऊना में इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का भी इफ्तिताह किया और ऊना में बुल्कडुर्ग पार्क का संग बुनियाद रखा। दिन में बाद में वजीर आजम चंबा में 2 पनबिजली प्रोजेक्टों का संग बुनियाद भी रखेंगे। इन प्रोजेक्टों से सालाना 2 करोड़ 70 लाख यूनिट बिजली पैदा की जा सकेगी और इम्कान है कि हिमाचल प्रदेश को इनसे तकरीबन 110 करोड़ रुपए का सालाना महसूल हासिल होगा। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा कि हुकूमत की तवज्जो इलाकाई कनेक्टिविटी को फरोग देने और ज्यादा से ज्यादा डिजिटल सहूलतों की फराहमी को यकीनी बनाने पर मरकूज है। वो हिमाचल प्रदेश के ऊना में मुख्तलिफ तरक्याती प्रोजेक्टों के इफ्तिताह के मौके पर अवाम से खिताब कर रहे थे। वजीर आजम ने कहा कि भारत माजी के चैलेंजों को उबूर कर रहा है और तेजी के साथ तरक्की कर रहा है। जनाब मोदी हिमाचल प्रदेश में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तीसरे मरहले का आगाज भी करेंगे, जिसका मकसद रियासत में तकरीबन 3125 किलोमीटर सड़कों को बेहतर बनाना है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने अगरतला रेलवे स्टेशन से अगरतला खोंगसांग जन शताब्दी एक्सप्रेस और अगरतला कोलकाता एक्सप्रेस को झंडी दिखाकर रवाना किया। आसाम, मगरबी बंगाल और मणिपुर को जोड़ने वाली इन रेलगाड़ियों से शिमाल मशरकी खित्ते में कनेक्टिविटी और सियाहत को फरोग देने में मदद मिलेगी। सदर जमहूरिया त्रिपुरा और आसाम के 3 रोजा दौरे पर हैं। दिन में बाद में सदर जमहूरिया IIT गुवाहाटी में इलेक्ट्रॉनिक्स और इत्तलाती टेक्नोलॉजी, सेहत और खानदानी बहबूद जैसी मरकजी वजारतों और हुकूमत आसाम के मुख्तलिफ प्रोजेक्टों का वर्चुअल तरीके से इफ्तिताह करेंगी और संग बुनियाद रखेंगी। वजीर खजाना निर्मला सीतारमण ने कहा है कि 2022-23 के मरकजी बजट में तरक्की अहम तरजीहात में शामिल होगी। उन्होंने कहा कि आने वाला मरकजी बजट पूरी एहतियात के साथ तैयार किया जाएगा, जिसमें तरक्की की रफ्तार को बरकरार रखने पर तवज्जो मरकूज की जाएगी। मोहतरमा सीतारमण वाशिंगटन में ब्रुकिंग्स इंस्टीट्यूट के ज़ेर एहतमाम एक प्रोग्राम में इजहार ख्याल कर रही थीं। उन्होंने कहा कि आने वाले बजट में अफरात-ए-ज़र से पैदा होने वाली तशवीश को दूर करने पर भी तवज्जो मरकूज की जाएगी। भारत को दरपेश फौरी खतरात के बारे में बात करते हुए वजीर खजाना ने कहा कि तवानाई और खाद की जरूरत मुल्क के सामने अहम चैलेंजों में से एक है। उन्होंने कहा कि बैनुल-अक़वामी बाजार में खादों की बढ़ती हुई कीमतों की वजह से बहरान की कैफियत है और ये तवानाई की जरूरियात के साथ साथ एक फौरी चैलेंज है। वज़ीर ख़ज़ाना निर्मला सीतारमण ने मुख्तलिफ मुल्कों के अपने हम मनसबों और आला बैनुल-अक़वामी तंजीमों के सरबराहान के साथ वाशिंगटन DC में मीटिंगें की। वो बैनुल-अक़वामी मालियाती फंड, आलमी बैंक और G20 के वज़राए ख़ज़ाना, नीस सेंट्रल बैंक के गवर्नरों की सालाना मीटिंगों में शिरकत के लिए अमरीका के दौरे पर हैं। IMF और आलमी बैंक की सालाना मीटिंगों के मौके पर जापान के वज़ीर ख़ज़ाना शुनिची सुजुकी के साथ अपनी मीटिंग में उन्होंने मजीद कहा कि साल 2023 आलमी सतह पर भारत और जापान के लिए ज्यादा जिम्मेदारियां लेकर आया है, क्योंकि भारत G20 की सदारत करने वाला है और टोक्यो G7 की सरबराही करेगा। मोहतरमा सीतारमण ने जनूबी कोरिया के नायब वजीर आजम और इक़्तिसादी और मालियाती उमूर के वजीर
شو کیونگ ہو سے بھی ملاقات کی اور 2023 میں G20 کے لیے اقتصادی امکانات پر تبادلہ خیال کیا اور 2023 میں G20 کے لیے بھارت کی صدارت کی خاطر جنوبی کوریا کی حمایت کی خواہش ظاہر کی۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ نریندر مودی حکومت کی فوائد کی براہ راست منتقلی کی اسکیم کی زبردست تعریف کرتے ہوئے بین الاقوامی مالیاتی فنڈ IMF نے اتنے بڑے ملک کو ذہن میں رکھتے ہوئے اسے انتظام و انصرام کے تعلق سے ایک معجزہ قرار دیا ہے۔ IMF کے مالی امور کے محکمے کے ڈپٹی ڈائریکٹر پاولو ماورو نے کہا ہے کہ پوری دنیا کے ملکوں سے بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں، لیکن بھارت کی DBT اسکیم کافی مؤثر کن ہے۔ جناب ماورو نے کہا کہ جس طرح سے DBT پروگرام، جس میں کم آمدنی والے لوگوں کی مدد کی بات کہی گئی ہے، کروڑوں لوگوں تک پہنچا ہے، وہ انتظام و انصرام کا ایک معجزہ ہے۔ IMF کے ڈپٹی ڈائریکٹر نے خواتین، کسانوں اور بزرگ افراد کی فلاح و بہبود سے متعلق پروگراموں کے لیے تکنیکی جدت طرازی کی بھی ستائش کی۔ IMF کے اعلی اقتصادی ماہر نے کہا کہ بھارت ایک ایسے وقت میں روشنی کی ایک کرن بن کر ابھرا ہے کہ جب دنیا کو کساد بازاری کے اثرات کا سامنا ہے۔ انہوں نے ڈیجیٹائزیشن کی خاطر بھارت کی کوششوں کو صورتحال کو تبدیل کرنے والا قرار دیتے ہوئے اس کی تعریف کی ہے۔ سپریم کورٹ نے کرناٹک حجاب پابندی معاملے میں اختلافی فیصلہ سنایا ہے۔ جسٹس ہیمنت گپتا اور جسٹس سدھانشو دھولیا نے کرناٹک ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف دائر کی گئی اپیلوں پر فیصلہ سنایا، جس میں کہا گیا تھا کہ حجاب اسلام کا لازمی جز نہیں ہے۔ ہائی کورٹ نے ریاست کے تعلیمی اداروں میں حجاب لگانے پر پابندی لگائے جانے کو صحیح ٹھہرایا تھا۔ آج فیصلہ سناتے ہوئے جسٹس ہیمنت گپتا نے عرضیوں کو خارج کر دیا اور کرناٹک ہائی کورٹ کے حجاب پر پابندی لگائے جانے سے متعلق فیصلے کو برقرار رکھا۔ دوسری جانب جسٹس سدھانشو دھولیا نے اپیلوں کو منظور کرتے ہوئے کرناٹک ہائی کورٹ کے فیصلے کو کالعدم قرار دے دیا۔ جسٹس دھولیا نے حجاب لگائے جانے کے معاملے کو پسند اور مرضی کا معاملہ قرار دیا۔ جموں کشمیر میں آج اس وقت ایک بڑا سانحہ ٹل گیا جب سیکورٹی دستوں نے ایک بیگ میں دیسی ساخت کے 3 طاقتور بموں کا بروقت پتہ لگا لیا۔ آکاش وانی جموں کے ہمارے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ جموں کے گول سب ڈویژن کے سندلدان علاقے کے بصری نالہ کے نزدیک یہ بیگ رکھا ہوا تھا، جس کا فوج اور پولیس کی ایک مشترکہ تلاش پارٹی نے پتہ لگایا۔ ان دیسی ساخت کے بموں کی برآمدگی کے فوراً بعد علاقے میں بڑے پیمانے پر تلاش کارروائی شروع کی گئی، کیونکہ وہاں کچھ مشتبہ افراد کی حرکت کے بارے میں اطلاع ملی تھی۔ کارروائی کے دوران کسی کو حراست میں نہیں لیا گیا ہے۔ ایسا سمجھا جاتا ہے کہ ضلع میں حملے انجام دینے کی منصوبہ بندی کے لیے مشتبہ دہشت گردوں نے اس بیگ کو وہاں رکھا تھا۔ بیگ سے ہتھیار اور گولی بارود بھی برآمد کیا گیا۔ پولیس نے اس معاملے میں کیس درج کر لیا ہے اور تحقیقات شروع کر دی ہے۔ بھارت نے زور دے کر کہا ہے کہ جموں کشمیر کا پورا علاقہ ملک کا اٹوٹ حصہ ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے مباحثے کے دوران کشمیر کا معاملہ اٹھانے پر پاکستان کو منہ توڑ جواب دیتے ہوئے اقوام متحدہ میں بھارت کی مستقل نمائندہ روچیرا کامبوج نے کہا کہ ایک بار پھر دیکھا گیا ہے کہ ایک وفد کے ذریعے بھارت کے خلاف غیر سنجیدہ اور غیر اہم تبصرے کے لیے اس فورم کا غلط استعمال کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ خواتین کی ایشیا کپ کرکٹ میں بھارت تھائی لینڈ کو ہرا کر فائنل میں داخل ہو گیا ہے۔ آج بنگلہ دیش کے سلہٹ میں کھیلے گئے سیمی فائنل مقابلے میں تھائی لینڈ کی ٹیم بھارت کے 148 رن کے جواب میں مقررہ 20 اوورز میں 9 وکٹ کے نقصان پر محض 74 رن ہی بنا سکی۔ پہلے بلے بازی کرتے ہوئے بھارت نے شفالی ورما کے 42 رن اور ہرمن پریت کور کے 36 رن کی بدولت 20 اوورز میں 148 رن بنائے۔ شفالی ورما کو مجموعی طور پر بہترین کارکردگی کے لیے میچ کا بہترین کھلاڑی قرار دیا گیا۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ہماچل پردیش کے شہر اونا کو دلی سے جوڑنے کے لیے وندے بھارت ایکسپریس ریل گاڑی کو جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ انہوں نے انڈین انسٹی ٹیوٹ آف انفارمیشن ٹیکنالوجی اونا کو قوم کے نام وقف کیا۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے کنیکٹیوٹی اور سیاحت کو فروغ دینے کی غرض سے آج شمال مشرق میں 2 ریل خدمات کا جھنڈی دکھا کر آغاز کیا۔ وزیر خزانہ نرملا سیتارمن نے کہا ہے کہ 2023-24 کے مرکزی بجٹ میں ترقی اعلیٰ ترجیحات میں شامل ہوگی اور بین الاقوامی مالیاتی فنڈ نے فائدوں کی براہ راست منتقلی جیسی فلاحی اسکیموں میں ٹیکنالوجی پر مبنی جدت طرازی کے لیے بھارت کی تعریف کی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔